अस्सलाम वालेकुम। खुश रहना इतना मुश्किल हो गया है आजकल के दौर में कि खुश रहने के लिए लोग दगो-दो करते फिर रहे हैं और लेकिन उनको ये वाली जो खुशी है ना, वो बिल्कुल भी नहीं मिल पा रही। आज मैं आप लोगों को बताऊँगी खुश रहने के आसान टोटके। आप लोगों के अंदर खुशी होती है और हम उसको बाहर ढूँढ रहे होते हैं। खुश रहने का सबसे पहला स्टेप ये है कि आप ओवर थिंकिंग करना बंद कर दें। हम लोग बहुत ज़्यादा सोच रहे होते हैं, नेगेटिव सोच रहे होते हैं और इसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि जब आप फारिग होते हैं तो आप नेगेटिव सोचते हैं, ओवर थिंकिंग करते हैं। सबसे पहले अपने आप को किसी बेहतरीन बहुत ही अच्छी हॉबी में ना मसरूफ़ कर लें। उसकी वजह ये होती है जब आप अपनी पसंद का काम जब आप लोग अपनी पसंद का काम करते हैं तो आप पॉजिटिव रहते हैं, आपको खुशी मिल रही होती है। जैसे कि मैं जब बोर हो जाती हूँ तो मैं जो है ना कपड़े बनाना शुरू कर देती हूँ। कोई पुरानी ऐसी चीज़ जो आपकी पड़ी होती है, आप कहते हैं कि ये पुराना डिज़ाइन हो गया, उसको उधेड़ के बिल्कुल नया करने की कोशिश करें। 2-300 की लेस लेके आएँ, उसको फ्रेश करने की कोशिश करें। उसके ऊपर बटन लगा दें, बटन नहीं अच्छे तो उतार के दूसरे लगा दें। आप अमीर नहीं हैं और आप चाहते हैं कि आप खुश रहें तो आप ये वाले काम करने शुरू कर दें। आपको इतना फ़र्क पड़ता है, यकीन करें, ये मेरे आज़माए हुए टोटके हैं जो मैं आपको बता रही हूँ और इन पे कोई पैसा भी नहीं लग रहा होता। हम लोग कहते हैं जी हम इतनी फ़लाँ जगह जॉब मिल जाएगी तो खुश हो जाएँगे, हम फ़लाँ जगह चले जाएँगे तो हम मज़ा आने लग जाएगा, हम सैर करने चले जाएँगे, लाखों रुपए लगाएँगे तो हमें मज़ा आएगा, हमें वो 10,000 का जोड़ा मिल जाए तो हमें मज़ा आएगा। कोई मज़ा नहीं आने वाला। आपने छोटी-छोटी चीज़ों में खुशी खुद ढूँढनी होती है, अदरवाइज़ आपको किसी ने खुश नहीं करना होता। अच्छा, जब आप फ़ारिग बैठे होते हैं ना तो आपने ये सोचें, बल्कि अपने ऊपर तजर्बा करके देख लें, आपने सिर्फ़ गलत सोचना होता है। किसी ने आपके साथ बुरा कर दिया, आप उसके बारे में दिमागों में अपने ख़्यालों से बदला ले रहे होते हैं। कोई आपको गाली दे गया, पता नहीं आज से 20 साल पहले, आप वो सोचने लग जाएँगे। किसी ने आपको धक्का मारा होगा या आपकी कोई चीज़ चुरा ली होगी या आपकी कोई इंसल्ट कर दी होगी, आपको सिर्फ़ वो याद आ रहा होगा। जब आप फ़ारिग बैठे होते हैं तो आपको सिवाय नेगेटिव चीज़ों के कुछ भी नहीं आपके दिमाग में आ रहा होता। तो ये वाली चीज़ जो होती है ना, ये अपने अंदर से निकालें और अपने खूबियाँ देखें कि कौन सी अच्छी चीज़ थी जो हमारे साथ पिछले हफ़्ते हुई, कौन सी अच्छी चीज़ थी जो हमारे साथ पिछले महीने हो गई, कौन सी अच्छी चीज़ है जो 1 घंटा पहले हुई है। हमारा फ़ोकस इन चीज़ों पे क्यों नहीं होता? क्योंकि हमारा जो दिमाग होता है, हमने उसको इस तरह ट्रेन ही नहीं किया होता कि वो अच्छी चीज़ों को भी खुश हो उस चीज़ पे और अपने एप्रिशिएट करे आपको। नेगेटिव चीज़ें हैं जी, आपके साथ हो रहा है, हुआ था वग़ैरह वग़ैरह, वो इस बस दिमाग में आ रही होती हैं। तो आपको खाना बनाने का शौक़ है, आप वो बनाने लग जाएँ। लोगों को भूल जाएँ जिन्होंने गलत किया है, उनको माफ़ कर दें, दफ़ा कर दें। बस यही है कि उनके सामने ना जाएँ, क्योंकि आपका गम ताज़ा हो जाता है। जब कभी भूल जाएँगे तो उनके सामने जाएँ, उनको माफ़ कर दें और आगे निकल जाएँ। अपने आप को ओवर थिंकिंग से बचाएँ। अपनी पसंद की कोई भी चीज़ हो, उसके अंदर आप वो काम करें और अपने आप को खुश रखें। और दूसरी बात ये है कि हमारे पास बहुत सी नेमतें होती हैं जिनको हम बिल्कुल भी महसूस नहीं कर रहे होते। हम देख सकते हैं, खा सकते हैं, पी सकते हैं और 100 काम कर सकते हैं। हम लोग की बॉडी अच्छे फंक्शन कर रही होती है, लेकिन हम ये नहीं सोच रहे होते। हम कहते हैं नहीं, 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 वो जो 2-4 लाख की चीज़ है ना, वो मिलेगी तो खुश होंगे। आप खुश नहीं होने वाले। अगर आप छोटे-छोटे साँस लेके खुश नहीं हो रहे, देख के खुश नहीं हो रहे, सूंघ के, सुन के खुश नहीं हो रहे, तो फिर आप बड़ी चीज़ों से भी खुश नहीं हो सकते। अपने फंक्शंस को देखें, अपने जो सेंस है, इनको जब आप सेंसेस को इस्तेमाल करते हैं, वो जो आपको खुशी मिलती है उसको फ़ील करें, ये है सबसे बड़ी खुशी। लोगों को भूल जाएँ जिन्होंने जो किया, तो आप जो है ना सबसे अच्छी बात जो ये मैं अब खुद करती हूँ, मैं जो है ना कपड़ों को डिज़ाइनिंग शुरू कर देती हूँ, कुछ पका के बहुत अच्छा फ़ील कर रही होती हूँ। अच्छा खाना बना लो, नहीं आप अमीर नहीं हैं, आप पकौड़े बना लो, आप आलू के चिप्स बना लो, आप आलू नहीं है आप प्याज के बना लो, आप बॉयल चावल करके दाल बना लो, कुछ भी कर लो, लेकिन आप जो है ना आप 50 रुपए की कोई चीज़ बाहर से ले लो, कुछ भी ऐसा करके खुश हो सकते हो। और शुक्रगुज़ारी इतनी ही बेहतरीन टिप है खुश रहने के लिए कि आपने सिर्फ़ खुश रहना है और आपने शुक्रगुज़ारी करनी है। आपके पास 100 ऐसी चीज़ें हैं जिस पे आप शुक्रगुज़ारी कर सकते हैं, लेकिन आप नहीं कर रहे होते। तो अपने जो है ना माइंड को आपने जो है ना ये आदत डालनी होती है, क्योंकि माइंड जो होता है ना वो एक बंदर की तरह होता है, उधर लटक, उधर लटक, उधर लटक, और उसका कोई मुँह सर तो होता नहीं है। तो ये लिहाज़ा वो कहते हैं ना कि गंदी मक्खी की तरह गंद पे ही बैठता है, तो इसी वजह से नेगेटिव ही सोच रहा होता है। तो खुद को पॉजिटिव करें, खुद को खुश रखें, किसी ने आपको खुश नहीं करना। किसी को ये नहीं होती आपको 10,000 का जोड़ा पसंद है, मैं आपको 10,000 देता हूँ, जाके जोड़ा लो और खुश हो जाओ। आपने जोड़ा लेके आपने 2-3 घंटे खुश होना होता है, उसके बाद वो जोड़ा आपकी उसी लाइन में पड़ा होगा जिसमें आपका 2,000 का सूट पड़ा होगा। अगर आपको कहीं से जूते अच्छे लग रहे हैं महंगे, तो आपने भी वो जूते लेके भी आपने 2 घंटे खुश होना होता है कि मैं फ़लाँ जगह पहनूँगा। हो सकता है आपको वो पहन के इतनी खुशी भी ना मिल रही हो जितना आपको उसको लेने की एक्साइटमेंट थी। तो इस वजह से अपने इर्द गिर्द जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं ना, उनको देख के खुश हों। ज़्यादा खुश मतलब कि ज़्यादा वो चिड़चिड़ा होने की ज़रूरत
ضرورت نہیں ہوتی۔ تو ہم لوگ دوسروں کی نیگیٹیوٹی پہ جو ہے نا فوکس کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم نے بھی کئی لوگوں کے ساتھ نیگیٹیو کیا ہوتا ہے، لیکن ہمیں وہ یاد نہیں آتا اس نے ہمارے ساتھ کیا تھا وہ زیادہ گندا تھا، ہم تو کرتے ہی نہیں، ہم تو فرشتہ ہوتے ہیں۔ تو یہ والی چیزیں جو ہوتی ہیں نا، یہ بہت ضروری ہوتی ہیں، اور اپنے اندر خوشی لانے کے لیے، اپنے آپ کو مطمئن رکھنے کے لیے، پرسکون رکھنے کے لیے، کہ آپ جو ہے نا اپنے آپ کو مصروف کر لیں پازیٹیو انرجی۔ اور آپ کے پاس زیادہ کچھ نہیں ہے تو آپ ایک 200-400 کا شیشہ لگا لیں گھر میں، اپنی مشین رکھیں، کوئی مطلب کہ سلائی کریں، آپ کہیں چلے جایا کریں، آپ کے پاس زیادہ اچھی سوسائٹی نہیں ہے، آپ کے پاس جو بھی سوسائٹی اویلیبل ہے آپ اس کے پاس جائیں، کسی سے دل کی بات کر لیا کریں۔ آپ کے پاس 100 کچھ، آپ اپنے گھر میں کوئی پودا شودا لگانا شروع کر دیں، زمین کی کھدائی، مٹی کی خوشبو بھی آپ کو بہت مینٹلی ریلیکس کرتی ہے۔ تو آپ نیچر کے قریب ہوں، نیچر اتنی اچھی چیز ہوتی ہے کہ اس سے وہ پیسے نہیں لے رہی ہوتی آپ سے، مٹی کھودنے کے پیسے نہیں لے رہی ہوتی آپ کے پاس، پودا لگانے کے، کہ عام سا پودا 20 روپے کے بھی بیج ملتے ہیں، کوئی آپ گھر میں آلریڈی درخت ہے اس کا بیج بو دیں، آپ کوئی گھر میں کوئی چیز کھاتے ہیں اس کی گٹلی بو دیں، یہ والی جو چیزیں ہوتی ہیں نا اس کو جو ہے نا یہ کرنے کے کوئی پیسے نہیں لگ رہے ہوتے۔ بہرحال میری باتیں بہت لمبی ہو گئی ہیں اور بہت ہی کامن باتیں ہیں، تو یہ ہم لوگ لیکن جب پریکٹس کرنے پہ آتی ہے نا تو ہماری جو ہے نا مٹی پلیت ہو جاتی ہے، کیونکہ ہمارا دماغ میں جو ہے نا نیگیٹیو وے میں چل پڑا ہوتا ہے۔ جب آپ بہت زیادہ ایج کے ہو گئے ہیں، 30+ ہو گئے ہیں، تو آپ جب اس کو پازیٹیو کرنے کی کوشش کریں تو وہ آپ سے ہو ہی نہیں رہا ہوتا۔ بہرحال آپ جو ہے نا میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو واچ کریں اور مجھے اپریشیٹ کیا کریں۔ میں ایفرٹ کر رہی ہوتی ہوں لیکن مجھے جو ہے نا اس کا ریوارڈ نہیں مل رہا ہوتا، تو میرا بہت دل کرتا ہے کہ میں بھی انڈیپینڈنٹ ہو جاؤں اور میں چھوٹی چھوٹی جو ہے نا اپنی خواہشیں پوری کر سکوں، اپنے آپ کو مطلب کہ بہتر کر سکوں۔ تو جیسے کہ ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے، ہر کوئی اسی تگ و دو میں لگا ہوا ہے، میں بھی لگی ہوئی ہوں۔ آپ لوگ مجھے سپورٹ کریں گے تو یہ میرا سفر آسان ہو جائے گا، لیکن سپورٹ بہت کم لوگ کرتے ہیں۔ اب میں ہوتی ہوں جو میرے آگے چینل آتا ہے نا، میں اس کو دیکھتی ہوں کتنے سبسکرائبر، میں اس کو فوراً سبسکرائب کر لیتی ہوں اگر اس کے کم ہوتے ہیں تو۔ مجھے یہی ہوتی ہے کہ ہر کوئی ہوتا ہے، ہر کوئی محنت کر رہا ہوتا ہے، ہر کسی کو اس کا ریوارڈ ملنا چاہیے، اور ہم لوگ جو ہے نا دوسروں سے توقع رکھ رہے ہوتے ہیں لیکن خود ہم اس معیار پہ پورا نہیں اتر رہے ہوتے۔ پہلے خود کو بہتر کریں، میں جیسے اب کر رہی ہوتی ہوں، میں واچ بھی کر لیتی ہوں، سبسکرائب زیادہ کر لیتی ہوں، لائک کر لیتی ہوں۔ پہلے مجھے ان چیزوں کی کوئی ویلیو پتہ نہیں چلتی تھی، لیکن جب سے میں نے یہ کام شروع کیا مجھے لگتا ہے ان چیزوں کی بہت ویلیو ہے اور ہمیں یہ سب کرنا چاہیے۔ تو مجھے سپورٹ کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور جو ہے نا مجھے بہت زیادہ مطلب کہ ہر کسی کو ایک دوسرے کے سپورٹ کی ضرورت ہے۔ ہم اکیلے کچھ بھی نہیں ہوتے، ہم جو ہوتے ہیں نا مطلب اکیلے ایسے ہی ہوتے ہیں جیسے کہ کوئی بھی ایک لکڑی ہو، جیسے بچپن میں سنتے تھے لکڑی تھی ٹوٹ گئی، جب زیادہ لکڑیاں لے آئے تو پھر ہمیں وہ لکڑیاں کوئی نہ توڑ سکا۔ تو یہ والی چیزیں بچپن میں ایسے ہی ہوتی تھی جیسے کوئی عام سی بات ہوتی ہے، لیکن اب ان چیزوں کی جو ہے نا ہمیں معنی پتہ چلے ہیں، مطلب جو ہم بچپن میں جو کہانیاں سنتے تھے، یہ چھوٹی چھوٹی ہم لوگوں کو جو لیسن ملتے تھے، ہم لوگ ان کو اتنا نارمل لے رہے ہوتے تھے، وہ کہ اتفاق میں برکت ہے اور پتہ نہیں کیا کیا، پیسہ کوا، محنت کرنا کتنی ضروری ہے۔ تو مجھے لگتا ہوتا تھا یہ باتیں ہیں، اور باتیں جو ہے نا بس باتیں ہی ہوتی ہیں، تو ان کا کوئی میننگ نہیں ہوتا، تو بہت میننگ فل یہ چیزیں ہوتی ہیں، لیکن آپ کو وقت بتاتا ہے، آپ کو اس ٹائم بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ یہ چیزیں کیوں ضروری ہیں، ان کا کیا مطلب ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو بہرحال یہ ایک زندگی ہے، اور یہ جو ہے نا کوئی امتحان کا ہے، یہ کوئی آسان چیز نہیں ہے، اس کو بہت زیادہ طریقے سے اچھے طریقے سے جو ہے نا مینیج کر کے چلنا پڑتا ہے۔ اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے بہت محنت کرنی پڑتی ہے، اور یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اگر بچپن سے ہی بندے کی جو ہے نا مائنڈ سیٹ اچھا بن جائے نا تو وہ پھر بندے کی زندگی آسان ہو جاتی ہے۔